पंजाब में भेजते हैं। तो ये ट्रेन के मतलब भी आई साहब ने आपको ब्रीफ कर दी है कि वो प्राइवेट कंपनी जो है उसको रन करती है, सारी एडमिनिस्ट्रेशन उनकी आती है। तो एक तो ये है कि जितनी भी इस तरह के इंसिडेंट की मजम्मत मैं समझता हूँ कि की जाए, जितना भी इसको स्ट्रांगली कंडेम किया है वो काम एक बहुत बड़ा न्यूज़ है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि जैसे ही हमें इत्तला मिली आई जी साहब ने फौरी तौर पर एक तो FIR दर्ज करने के अहकाम जारी किए, और FIR की कापी तो मेरे ख्याल में अब मीडिया पे वो सबको पता ही है, उसको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, उसमें डिटेल सारी मौजूद। तो उसके बाद आई साहब की गाइडेंस के मुताबिक हमने अपनी सारी जो टीम्स थी जो कॉन्स्टिट्यूट की, और जिस तरह बराई साहब ने आपको बताया कि वो जो कल्प्रेट्स थे वो फरार हो चुके थे, उनको पता चल गया था जब अखबार में ये खबर शाया होगी तो, और उनकी गिरफ्तारी हमारे लिए एक बहुत बड़ा मसला है। तो हमने जो डिफरेंट टीम्स तश्कील दी थी, साथ हमने डिफरेंट एजेंसीज की भी आई साहब ने उनको रिक्वेस्ट करके उनकी भी मदद हमने ली, और मुख्तलिफ जगहों पे हम रेड भी करते रहे उनकी गिरफ्तारी के लिए, और अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें बड़ी जल्दी कामयाबी दी और बंदे तमाम हमने अरेस्ट कर दिए। एंड दे हैव आल्सो कन्फेस्ड कि उन्होंने ये बहुत जो हीनियस क्राइम है उन्होंने कमिट किया। तो बाकी जो हमें एक मैं एडिशन करता हूँ थोड़ी इसमें इस सारे प्रोसेस में जो हमारे रेलवे के मिनिस्टर हैं उनके साथ भी मैं इन टच था, वो भी मेरे साथ इन टच थे। तो रेलवे महकमे की भी हमें सपोर्ट, जहाँ क्योंकि ये प्राइवेट था उसमें कुछ लोगों को हमें उधर से भी हमें उनकी एड्रेसेस चीज़ें, तो रेलवे मिनिस्टर और रेलवे के CEO सेक्रेटरी रेलवेज़ वो भी टोटली उन्होंने इन्वेस्टिगेशन में हमारे साथ और पुलिस के साथ ताउन किया। ये मैं ऐड करना चाहता हूँ, आप प्लीज़ गो अहेड। और मेरा ये था कि रेलवे पुलिस जो है वो और इस गाड़ी में ड्यूटी पर थी साथ। जी हमारे 2 सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं जो पुलिस के होते हैं, वो उसमें होते हैं, लेकिन चूँकि ये प्राइवेट कंपनी रन करती है वो उसी वक्त एक्शन लेते हैं जब उनको ये प्राइवेट कंपनी जो कोई ऐसा इंसिडेंट रिपोर्ट करती है, वो एक कंपार्टमेंट में उनको बिठाया होता है अगर जरूरत पड़े तो कोई ऐसा कोई क्राइम कमिट हो गया है या कोई ऐसी यहाँ जो वारदात हो गई है तो वो उनके कहने के ऊपर वो एक्शन में आते हैं, अदरवाइज वो जाकर उस तरह चेक नहीं। फ्यूचर में कुछ प्राइवेट जो कंपनियां हुई हैं प्राइवेट, उनके साथ कोई इस तरह का एग्रीमेंट वो ऑलरेडी है कि ये इस तरह का सामना ना वो मैं बताता हूँ। प्राइवेट वाले तो बड़ा इसको इजी लेते हैं। एक तो पहली बात है कि इस केस में हमने कहा है कि वो भी मुजरिमाना गफलत में चार्ज होंगे, नंबर 1। क्यों? हाँ, वो हम देख रहे हैं 109 में भी आ सकते हैं, ठीक है। उसमें उसकी वजह मतलब ये कि मुआवनत एक मुजरिमाना गफलत जो है उसमें गफलत क्या है? गफलत ये है कि सरकारी महकमे में आप अपने देख लें अपने प्रेस में किसी आदमी की एम्प्लॉयमेंट जब नौकरी देते हैं कोई बैकग्राउंड चेक होता है, उसके बगैर तो कोई PN भी नहीं आप अपॉइंट होता। तो उनको चाहिए था कि उसका कोई पिछला चाल चलन कोई चीज़ देखते कि ऐसे लोग, और वो भी 2-3 जो कि चल रहे हैं कि जिसमें कोई खुदा खौफी नहीं है और कोई नहीं है, तो वो ऐसे लोगों को एम्प्लॉयमेंट उन्होंने क्यों दी। तो आइंदा के लिए वाली बात कि उस कंपनी में प्राइवेट कंपनियों में भी जो रन करेंगी उनके अंदर जो एम्प्लॉयज़ होंगे उनका बैकग्राउंड चेक जो है वो फिर पुलिस करेगी या उस सूबे में जहाँ पे वो हैं उस सूबे की स्पेशल ब्रांच करेगी। अच्छा, इसमें ये खातून ने बताया क्या है, ट्रैप किस तरह हुई, किस तरह उसको वो जाति का निशाना बनाया, देखिए वो वहाँ पर बैठी हुई थी, नहीं साहब का जो गला खराब तो मैं नहीं वो बता, वो है वो बड़ा अहम सवाल है आपका। देखिए मेरे भी ज़हन में यही आया था उसको। अब देखिए खतून ये कह रहे थे वो यहाँ पे आई थी मुल्तान अपने हस्बैंड को मिलने, जो एक्स हस्बैंड है उसका, शी इज ठीक मुजफ्फरगढ़ रहता है, लेकिन उनकी जो टेलीफोनिकली बात हुई मुल्तान में, उसने अपने बेसिकली अपने बच्चों को मिलना चाह रही थी, तो मुल्तान उसने अपने बच्चे लेकर आना थे उसके हस्बैंड ने, जो एक्स हस्बैंड। तो वो जब मुल्तान उसको आई रेलवे स्टेशन पे उनकी बच्चों के साथ मुलाकात करवानी थी, तो वो हस्बैंड बच्चों को साथ लेकर नहीं आए।
تو یہ اس اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اس کی وہاں پہ تھوڑی سی چکلس بھی ہوئی کہ بھی میں نے اپنے بچوں سے ملنا تھا تو آپ ان کو ساتھ لے کر نہیں آئے. تو ہسبینڈ کہا کہ میری فیملی نے الاؤ نہیں کیا کہ میں بچوں کو ملاؤں کہ ہو سکتا ہے آپ اپنی ساتھ لے کر چلی گئے. اس وجہ سے بچوں کے ساتھ اس کی میٹنگ نہیں ہوئی. تو وہ بیچاری بہت بڑی ڈپریس بھی تھی. تو اسی ڈپریشن میں وہ 4 بجے کی جو ٹرین تھی وہاں سے وہ دوبارہ ایکسپریس ہے جس کے اندر یہ انسیڈنٹ ہوا ہے تو اس میں واپس جا رہی تھی تو اس نے ٹکٹ بھی نہیں ٹکٹ نہیں لے سکی. تو جب ٹکٹ اس نے نہیں لی تو وہ ٹرین میں بیٹھ گئی. تو جو ٹکٹ چیکر تھا منور اس کا نام تھا تو اس نے اس کو آ کر پوچھا کہ بھی آپ ٹکٹ دکھائیں. تو اس نے خیر اپنی پریشانی بتائی کہ میں اس پریشانی میں جلدی سوار ہوں تو آپ مجھے ٹکٹ بنا دیں. اس نے خیر اس کو ٹکٹ وہاں پہ اکانومی کلاس کا ایشو کر دیا. جب اکانومی کلاس کا ٹکٹ اس نے ایشو کیا تو سیٹ وہاں پہ اویلیبل نہیں. اینی ہو اس کا رابطہ کسی طریقے کے ساتھ ہوا زاہد جو وہاں پہ وہ ٹکٹ چیکر ہے وہ اس کے ساتھ کہ جی مجھے اس طرح سیٹ چاہیے تو آپ مجھے سیٹ ارینج کر دیں. تو یہاں سے پھر وہ سلسلہ اسٹارٹ ہوا. تو اس نے اس کو ورگلایا اور ایک جگہ پہ لے گا کہ میں آپ کو سیٹ لے دوں آپ کو اے سی کی سیٹ. وہاں پہ آگے یہ اس نے وہاں پہ ایک جو کمپارٹمنٹ ان کا ہوتا ہے جو کمرہ ہوتا ہے زاہد ہے زہیب ہے اور عاقب ہے. یہ 3 میں نہیں ٹکٹ چیکر ہے. یہ جو زاہد ہے یہ ہے اسسٹنٹ مینیجر ٹرین مینیجر. ایک عاقب جو ہے نا وہ ٹرین مینیجر ان کے سینئر. وہ تو ابھی جب گرفتار ہو گئے تو ہم ان کا ریکارڈ سارا ابھی تو بالکل پریلیمنری اسٹیج. آج ہی ہم کہاں کس علاقے میں ہوا پھر اس کے بعد ان ملزمان کا تعلق کہاں سے ہے کس شہر سے ہے؟ دیکھیں یہ ٹرین کے اندر ہوا ہے. ٹرین آپ کو پتا ہے کہ وہ کراچی جا رہی تھی روڑی کے قریب روڑی کے. تو ان کے رہنے والے جو ہیں ان کو منظر عام پر کیوں نہیں لایا جا رہا. آیا کہ وہ کوئی اتنے ہائی پروفائل یعنی وہ کورٹ میں پریزنٹ کرنے کے بعد ہم کورٹ میں ہم پریزنٹ کرنے لگے. کراچی کا ایونٹ آج گرفتار کے سی کراچی کا ہے نا. کے سی اور انسیڈنٹ بھی اس ڈویژن کا. اچھا صاحب مستقبل میں جو ٹرینیں سرکاری بھی ہیں اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے کیا آپ نے پالیسی اس میں ہاں اس میں ایک تو سب سے پہلی چیز ہے آج کل آئی ٹی کا دور ہے. میں نے اس کے اوپر ٹیک اپ بھی کیا ہوا ہے کہ ہر ٹرین میں کیمرے ہونے چاہیے. آج کل کے دور میں پوری دنیا میں ٹرین میں ایک یہ ڈبہ ہے ایک ادھر لگا ہوا ہے ایک ادھر لگا ہوا. اب اس میں ہمیں بھی پرابلم آئے گی جب ہم انویسٹیگیشن میں جائیں گے کس کے ساتھ وہ گئی کہاں پہ آئی. اب کیمرے جو ہیں آپ کی بات ہے کہ وہ پہلے بھی ہم نے کیس بھیجا ہوا ہے. میں ابھی دوبارہ ان کو کہوں گا ہر ٹرین میں کیمرہ اگر ہو ہر جگہ پہ تو بہت آپ کے 80% چوری بھی ختم ہو جائے. اور یہ والے واقعات تو بہت ڈیفیکلٹ ہیں. ایشو ہے نائٹ کے ٹائم جب ٹرین کی لائٹیں آف ہو جاتی ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے دنیا میں تو بیسٹ پریکٹس یہی ہے کہ اس میں بھی کیمرہ لگا ہوتا ہے نائٹ ویژن ڈیوائس کا. ہاں وہ ہوا یہ ہے کہ نفری ہماری بہت ہی کم ہو گئی ہے اور وہ پچھلے کوئی 5-6 سال سے ریکروٹمنٹ نہیں ہوئی ریلوے میں فائنینشیل ایشوز کی وجہ سے. وہ اب نئے منسٹر سے کہہ کے ہم نے اس کو اوپن کروایا. ہم یہ بھی بھرتی کریں گے اور سیٹوں کی ایکسپینشن کا بھی ہم نے دیکھا ہے. ٹرینیں بڑھ گئی ہیں اور بڑھ رہی ہیں. MLN1 جب بنے گی تو اور بڑھ جائے گی. تو نفری تو ایک میجر چیز ہے لیکن آئی ٹی کے ساتھ مل کے ہم اس کو ریزالو کریں گے. ٹرین میں پہلے بھی اس طرح کا واقعہ ہوا یہ پہلا واقعہ ہے؟ نہیں اس طرح کا پہلے کوئی واقعہ رپورٹ نہیں ہوا. دس از انفارچونیٹلی دا فرسٹ انسیڈنٹ. تو یہ بہت ہی سیڈ. لاہور میں آئی جی ریلویز فیصل شاہکار اور دیگر پریس کانفرنس کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ خاتون کے ساتھ زیادتی کے 3 ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں.